अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खड़ा हूँ। फ़ौजी अदालतों के क़याम के ख़िलाफ़ जो पटिशन्स थी उसकी समाअत करने वाला 7 मेंबर बेंच आज टूट गया, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जब अटॉर्नी जनरल साहब ने उन पर एतराज़ किया तो उन्होंने बेंच से अपने आप को अलहदा कर लिया। वेरी स्ट्रेंज, इसलिए कि 2 दिन कबल जब इसकी समाअत शुरू हुई तो उस दिन मंसूर अली शाह साहब ने पूछा किसी को इतराज़ तो नहीं है। अटॉर्नी जनरल साहब भी थे वहाँ पर, उन्होंने कहा कि बिल्कुल हमें कोई इतराज़ नहीं है, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब ने कहा था कि जिसने भी एतराज़ करना है वो आज एतराज़ कर ले। लेकिन उस वक्त अटॉर्नी जनरल साहब ने इसको ओके किया। अब आज उन्होंने इस पर एतराज़ किया, जिस पर मंसूर अली शाह साहब ने अपने आप को बेंच से अलहदा किया। सो वेरी इंटरेस्टिंग। अब क्या होगा? वैसे तो थोड़ी देर के बाद ये बताया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के स्टाफ की तरफ से कि नया बेंच बनेगा। क्या होगा, अब उसमें कौन कौन सा जज होगा और फिर क्या आगे जाकर उसमें से भी कोई अलहदा हो जाएगा, क्योंकि ये प्रैक्टिस हम देख चुके हैं इससे पहले। जो इलेक्शन के हवाले से जो पटिशन्स थी उनमें जजेस के इख्तलाफी नोट जो हैं वो एक के बाद एक वो आते रहे और वक्फे से आते रहे, और इस तरह बेंच भी जज अपने आप को रिक्यूज़ करते रहे, और ऐसा लग रहा था कि उसकी वजह से खासा डिले हुआ था। मैं ये तो नहीं कहता कि वो जजेस के कोई ताख़ीरी हरबे थे, क्योंकि बहरहाल मोअज़्ज़ज़ जज साहबान है और आइन हमें इस बात की इजाज़त नहीं देता, लेकिन जो उसका एंड प्रोडक्ट थी वो यही थी कि मुकदमे जो थे वो डिले हो रहे थे। अब ये बड़ा अहम मुकदमा है और क्या होता है। मोहसिन अज़ीज़ हमारे साथ हैं, इनसे पूछते हैं। मोहसिन, आप कुछ बताइए कि अब क्या वे फॉरवर्ड है, सुप्रीम कोर्ट के पास क्या चॉइसेस हैं? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अभी 11:30 बजे दोबारा इस केस को सुन रही है, और लग ये रहा है कि यही बेंच केस सुनता रहेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आर्गूमेंट्स आपको पता है 3 जो मेन पटिशनर्स हैं उनके हो चुके हैं, तो अब नया जज तो शामिल होने का इम्कान है नहीं, तो -1 हो जाएगा। मज़ीद एक जज चले जाएंगे, जैसे मंसूर अली शाह साहब ने ख़ुद को अलग कर लिया हुकूमती एतराज़ के बाद, तो अब 11:30 बजे ये केस दोबारा सुना जाएगा, और उसमें माइनस मंसूर अली शाह यानी 6 मेंबर बेंच सुनेगा, जिसमें चीफ जस्टिस शामिल हैं, जस्टिस जाजुल हसन हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक। तो ये 6 रुकनी बेंच जो है वो ये केस सुनता रहेगा, और उसके बाद अब देखें जो आर्गूमेंट्स रह गए थे, जिनमें आज होने वाले इंपॉर्टेंट आर्गूमेंट्स में सलमान अकरम राजा साहब के अहम है, अटॉर्नी जनरल साहब के अहम है, इसके साथ साथ आपके जो इस वक्त कमरा अदालत में मौजूद हैं, जो बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम और दीगर जो हुकूमती वकला हैं, उनके आर्गूमेंट्स बड़े इंपॉर्टेंट होंगे, जिनको नोटिस जारी किए गए थे, और उसके बाद इरफान कादिर साहब के आर्गूमेंट्स होने हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अब हमें नज़र आएंगी, लेकिन हुकूमत ने बहरहाल एक दफ़ा फिर बेंच पर एतराज़ किया है, और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो रिमार्क्स थे वो आज काफ़ी ज़्यादा सख्त भी थे, दुखी भी लग रहे थे। उन्होंने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए ये कहा कि बार बार आप जो है वो बेंचेस पर एतराज़ कर रहे हैं, और मलाइन करने की कोशिश की जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को। सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं ये आइन के तहत इन्होंने हल्फ लिया हुआ है, और अब कैसे कह सकते हैं कि वो एक मतलब अवामी मुफाद के केस में फिर रिश्तेदारी की बुनियाद पर जानिबदार हो सकते हैं। बेसिकली तो इतराज़ ये है ना कि जो जवाद है ख़ाजा जो पटिशनर है मंसूर अली शाह साहब, लेकिन इसमें भी समी साहब एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है, आपको याद होगा पहली समाअत पर जस्टिस मंसूर अली शाह, जब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक अलग हुए थे, तो उस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने उसी वक्त कमरा अदालत में सबसे पूछा, तमाम लोगों से, हुकूमत से भी, जो दूसरे लोग हैं इनसे भी, कि आप ये बताएं कि किसी को मेरे पे एतराज़ है, क्योंकि मेरा सबको पता है ताल्लुक है। मैं कमरा अदालत में उस वक्त मौजूद था, और उस पर सब ने ये कहा, अटॉर्नी जनरल साहब से भी पूछा गया बतौर ख़ास, और मंसूर अली शाह साहब का ये कहना था कि देखें जिसने भी एतराज़ करना है वो आज एतराज़ कर ले, क्योंकि फिर समाअत शुरू हो जाएगी और ऐसा ना हो। तो अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि नहीं, ऐसा कोई मसला नहीं। लेकिन कल से, वालेकुम अस्सलाम जी, लेकिन कल से शहर में एक शुनीद थी कि हुकूमत जो है वो उन्होंने नज़र-ए-सानी की है, दोबारा उन्होंने कोई सेकंड थॉट आया है, कहीं पर कोई सलाह मशवरा हुआ है, और उसमें ये कहा गया है कि अटॉर्नी जनरल साहब ने ये गलती की, उनको चाहिए था कि वो इस पर एतराज़ करते। तो आज जैसे कि रात शहर में ये स्पेकुलेशन थी, और आज वो अटॉर्नी जनरल साहब ने एतराज़ वो कर दिया, लेकिन हुकूमत अखलाकी तौर पर इससे कमज़ोर नहीं नज़र आती है आपको? देखिए, वो अभी बाय बैरिस्टर एतजाज़ एहसन और लतीफ़ खोसा एडवोकेट, ये दोनों बड़े सीनियर वकील हैं पाकिस्तान के। अगर टॉप के 4-5 वकला की एक लिस्ट बनाएं तो उनमें इन लोगों का नाम आता है। बड़ी खिदमात हैं कानून के शोबे के लिए इनकी, और हमेशा से
انہوں نے بھی تقریباً آپ کے آنے سے پہلے انہی خیالات کا اظہار کیا یہ میڈیا ٹاک کے دوران اپنی, اور انہوں نے کہا بڑا انفارچونیٹ تھا. اور خواجہ آصف کے وہ بڑے مشہور جملے جو تھے وہ لطیف کوسہ ایڈوکیٹ نے اپنی ٹاک ہی وہیں سے شروع کی کہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. دیکھیں آپ ایک بات جو یہ کر رہے ہیں نا کہ اس دن ادھر ہی اعتراض کر دیتے, اس دن اعتراض کا فائدہ نہیں تھا بیسیکلی. تو کیوں وہ اس لیے فائدہ نہیں تھا کہ اس دن ہوتا ٹھیک ہے جی وہ بھی اٹھ جاتے, ابھی ایک اور بھی صاحب ہیں شاید وہ بھی اٹھ جائیں کسی نے کوئی بہانہ کر کے, تو وہ کرتے نا تو پھر کیس اپنا چل پڑتا آگے. تو اب کیس کو ڈیلے کرنا, روکنا, تھوڑے سے رکاوٹ وغیرہ تو نہ آتی نا, پھر ادھر ہی ختم ہو جاتا. جی کیونکہ حکومت جو ہے وہ ڈٹرمن نظر آتی ہے. رانا ثناء اللہ کی سٹیٹمنٹس ہیں, دوسرے وزراء کی سٹیٹمنٹس ہیں کہ جو کچھ بھی ہوگا یہ عدالتیں ضرور بنیں گی, اور انہی عدالتوں میں ہم پی ٹی آئی کے لوگوں کو, کچھ جرنلسٹوں کو جو ہے نا وہ ہم ٹرائی کریں گے. یہ ایک طرح سے ایک ان کا پریشر ہے, اس سے وہ. اور یہ بھی کہا کہ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا تو دیکھیں گے عمل کرنا ہے یا نہیں. حالانکہ آئین اور قانون تو کہتا ہے کہ جو فیصلہ بھی سپریم کورٹ کا آئے گا اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے. تو یہ بڑا ایک اسٹرینج بیہیویئر ہے. لگ ایسا رہا ہے کہ بالکل اگر کوئی فیصلہ سپریم کورٹ نے دے بھی دیا, یہ 6 ممبر بینچ کر بھی دے, اس کے ساتھ وہ الیکشنز کیس والے فیصلے والے, تو پھر اس کا حل کیا ہے سپریم کورٹ کے پاس؟ سپریم کورٹ کوئی توہین عدالت کی بھی کسی کے خلاف کوئی کارروائی انیشیٹ نہیں کر رہی. ابھی جو اعتزاز صاحب تو یہی کہہ رہے تھے کہ آپ ان سب کو کنٹیمپٹ کے نوٹس دیں, کارروائی کریں, انہیں آپ نااہل قرار دیں, تو پھر یہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے کیونکہ ان کے مخالف امیدوار پہنچ جائیں گے وہاں پہ. ایک بڑا ویلڈ آرگومنٹ ہے ان کا اعتزاز صاحب کا. بالکل ایسے ہی ہے. اور لیکن سمیع صاحب یہ جو اس وقت سچویشن بن چکی ہے نا, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, یہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے. لوگوں کی بڑی توقعات ہوتی ہیں, بڑی امیدیں ہوتی ہیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے سے بڑوں کو دیکھ کے تو سبق حاصل کرتے ہیں. اس کے بعد ہائی کورٹس آتی ہیں, سیشن کورٹس آتی ہیں, سول کورٹس آتی ہیں. اتنی لیٹیگیشن ہمارے ملک میں چل رہی ہے, اتنے کیسز دیکھیں 50-55 ہزار کیس تو سپریم کورٹ میں ہے اس وقت پینڈنگ. لوور جوڈیشری کا تو حال ہی لیکن یہ میسج تو بہت غلط. لیکن کل میرا اور آپ کا کسی سول عدالت میں کیس چل رہا ہے, سیشن عدالت میں کیس چل رہا ہے, اور عدالت آپ کے حق میں فیصلہ دے دے, اور میں کہوں گا جی نہیں میں نہیں مانتا سمیع صاحب پلیز, تو آپ کہیں جی عدالت کا آرڈر ہے, وہ نہیں مانتا, تو یہ روایت بڑی غلط ہو جائے گی. دیکھیں اداروں کا احترام ہونا چاہیے ہمیشہ سے. سنس ڈے ون میں یہ کہتا ہوں کہ ادارے, کیونکہ اداروں لوگ آتے جاتے ہیں, شخصیات آتی جاتی رہتی ہیں, اداروں سے ملک کی عزت ہوتی ہے, اور ایسے نہ کریں. مطلب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان پر دیکھیں مسلسل جو ہے وہ اعتراضات, بینچز پر اعتراضات, تو آج چیف صاحب یہ کہنے پر بھی مجبور ہو گئے کہ جی مسلسل آپ یہ کر رہے ہیں اور ادھر سپریم کورٹ کو ملائن کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کے ججز کو بدنام کیا جا رہا ہے. یہ کہہ تو دیا ہے لیکن اس پر کوئی ایکشن لیں نا, کنٹیمپٹ کے نوٹس جاری کر دیں, انہیں نااہل قرار دے دیں. دیکھیں وہ تو چیف جسٹس صاحب کا فیصلہ ہے, اب وہ کرتے ہیں نہیں کرتے, لیکن اگر مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر انہوں نے کرنے ہوتے تو آپ کو پتہ ہے یہ الیکشنز والی کنٹیمپٹ تو کافی مہینے پہلے ہوئی ہے, اور 14 مئی سے بھی. بہرحال محسن آپ کا تھینک یو. ابھی ہم دوبارہ سپریم کورٹ میں جائیں گے, یہ یہاں پر صورتحال ہے, اور اب دیکھیں دوبارہ جو بینچ بنتا ہے کیا وہ 6 ممبر بینچ ہوگا یا کوئی اور جج کہاں سے کیسے شامل ہوگا, یا 5 ممبر بنتا ہے. ابھی یہ بھی امکان ہے کہ شاید کوئی اور جج بھی جا کے آگے علیحدہ ہو جائے. ایک چیز سامنے نظر آ گئی ہے کہ حکومت جو شہباز حکومت ہے وہ فوجی عدالتوں کا قیام چاہتی ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو, کیونکہ حکومت کو یہ اندازہ ہے کہ آئین اور قانون میں تو اس کی گنجائش نہیں ہے, تو ظاہر ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ایسا نہیں ہوگا جس سے حکومت راضی ہو سکے. تو یہ ڈیلینگ ٹیکٹکس, اب مقابلہ جاری ہے, اور لیٹس سی کہ واٹ ہیپنز نیکسٹ. آپ کو انشاءاللہ ہم رپورٹ کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اور یہ معاف کیجیے گا آج میرے پاس وہ اسٹینڈ وہ نہیں تھا, سیلفی کی جو اسٹک ہوتی ہے, تو یہ اس میں شیک بھی ہو رہا ہے, کچھ ہو سکتا ہے آواز کا بھی پرابلم ہو, لیکن معاملہ اہم تھا اس لیے آپ سے بات کرنا ضروری تھا. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے. اللہ نگہبان.